तुम उनको सीधे रास्ते की तरफ बुलाओ तो वो तुम्हारे पीछे नहीं आएंगे। यानी उनको कहो मस्जिद में आओ, मस्जिद में बैठ के अल्लाह से मांगो तो नहीं मांगेंगे। और अगर उनको कहो कि फलां जगह पे एक पीर है, फलां जगह पे एक दरबार लगता है, वहां पे जाके तुम मांगो, तुम धागा बांध के आओ वहां पे, या देग चढ़ा के आओ, या काला बकरा दे के आओ, तो फौरन चल पड़ेंगे उस तरफ। और सवाउन अलैकुम अदअउतुमूहुम अम अंतुम सामितून, उनके लिए बराबर है कि तुम उनको दावत देते रहो दीन की, या तुम खामोश रहो। उनके दिलों पे मुहर लग चुकी है, वो तुम्हारी इस दीन की दावत को नहीं समझ सकते। इन्नल्लज़ीना तदऊन मिन दूनिल्लाहि इबादुन अमसालुकुम, अब यहाँ से फिर माबूदों की बात हो रही है। अल्लाह ताला फरमाते हैं कि जिनको तुम पुकारते हो अल्लाह ताला को छोड़कर, वो तुम्हारे जैसे ही बंदे हैं। अब बुतों को को मुराद ले लें, या फिर कब्र वाला या जिंदा इंसान जिसको पुकारा जाता है वो मुराद ले ले, तो अल्लाह ताला फरमाते हैं कि वो तुम्हारे जैसे ही बंदे हैं। यानी अल्लाह ताला की पैदा की हुई मखलूक है। और फदऊहुम फलयस्तजीबू लकुम, फदऊहुम, फिर तुम पुकारो उनको, फिर चाहिए कि वो जवाब दे तुम्हारी पुकार का। इन कुन तुम सादिकीन, अगर तुम सच्चे हो तो तुम्हारी पुकार का जवाब क्यों नहीं देते। ना ही बुत जवाब दे सकते हैं, ना ही कब्र वाले जवाब दे सकते हैं, ना ही दरबार में कोई जवाब देता है तुम्हारी पुकार का। अलहुम अर्जुलुन यमशूना बिहा, अल्लाह ताला फरमाते हैं क्या उनके ऐसे पाँव हैं कि जिनके साथ वो चल फिर सके। अम लहुम ऐदी यब्तिशून बिहा, या उनके ऐसे हाथ हैं जिनके साथ वो पकड़ सके। अम लहुम आयुन युबसिरून बिहा, या उनके ऐसे आंखें हैं जिनके साथ वो देख सके। अम लहुम आदानु यस्माऊन बिहा, या उनके ऐसे कान हैं जिनके साथ वो सुन सके। कुलिदू शुरका अकुम सुम्मा कीदूनी फला तुनज़िरून, ऐसा कुछ भी नहीं। ये बुतों के बारे में असल में आयत आई है क्योंकि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मुशरिकीन डराते थे अपने बुतों से। वो कहते थे कि हमारे माबूदों के बारे में बुरा भला कहना छोड़ दो, बाज आ जाओ, वरना ये तुम्हें नुकसान पहुंचाएंगे। तो अल्लाह ताला ने ये आयत नाजिल फरमाई और फरमाया कि इनसे पूछो कि इनके जो हाथ पाँव और आंखें तुमने बनाई हैं और कान बनाए हैं, क्या इनके अंदर कोई हिस्स भी है, क्या ये महसूस कर सकते हैं उन चीजों के साथ। और फिर फरमाया कि तुम बुला लो अपने सब माबूदों को, बुला लो, फिर मेरे खिलाफ चाल चलो, और मुझे मोहलत ना देना, मेरे खिलाफ चालें चलने में मुझे बिल्कुल ढील ना देना, और जो कुछ कर गुजरना है कर गुजरो। इन्न वलीयल्लाहुल्लज़ी नज़्ज़लल किताब, फिर इनको बताओ कि मैं अल्लाह के अलावा किसी से नहीं डरता, और मेरा दोस्त, मेरा मददगार अल्लाह ताला है, वो रब जिसने ये कुरान नाजिल फरमाया है। वह हुवा यतवल्लस सालिहीन, और नेक लोगों का भी वही मददगार है। वल्लज़ीना तदऊन मिन दूनिही ला यस्ततीऊन नस्रकुम वला अनफुसहुम यंसुरून, वही ऊपर वाली आयत दोबारा आई है कि जिनको तुम अल्लाह ताला के अलावा पुकारते हो, वो ना तो तुम्हारी मदद कर सकते हैं और ना ही वो अपने आप की कुछ मदद कर सकते हैं। वइन तदऊहुम इलल हुदा ला यस्मऊ, और अगर उनको तुम रास्ते की तरफ पुकारोगे तो वो सुनेंगे नहीं। व तराहुम यंजुरून इलैका वहुम ला युबसिरून, और तू उनको देखता है कि वो तुम्हारी तरफ देख रहे होते हैं, हालांकि वो नहीं देख रहे होते। ये आयत भी दोनों तरह से अगर देखें, हम मुशरिकीन की तरफ भी मंसूब करें या उनके माबूदों की तरफ, दोनों मानी निकलते हैं इसमें से। बुतों की तरफ देखें तो हालत वाज़े नजर आती है कि उनकी आंखें जाहिर है कि जिस शेप में बनी होंगी अ, उसी शेप में खुली रहेंगी। देखने वाले को लगेगा मेरी तरफ देख रहे हैं, देख रही है, देख रहा है बुत, लेकिन देख तो नहीं रहा होता। उसकी नजर बसीरत अंदर होती ही नहीं, बसारत होती नहीं अंदर। और उनकी आंखें ऐसी होती नहीं जिनके अंदर बीनाई हो, और देखने में लगता है कि वो देख रही हैं लेकिन वो देख नहीं रही होती। और इसी तरह मुशरिकीन को अगर देखें तो देखने में लग रहा होता है कि वो हमारी तरफ देख रहे हैं, यानी हमारी तरफ मतवज्जो हैं, लेकिन उनका दिल, इनका दिमाग किसी और तरफ उलझा हुआ होता है। उनका वो हाजिर दिमागी से मजलिस में नहीं बैठे होते, उनका जहन कहीं और होता है। देखने वाले को लग रहा होता है कि वो हमारी तरफ देख रहे हैं, लेकिन हकीकत में वो किसी और जगह पे पहुंचे होते हैं।
خذ العفو وأمر بالعرف وأعرض عن الجاهلين۔ پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ تعالیٰ نے تسلی دی اور فرمایا کہ آپ درگزر کیجئے، اعراض کیجئے جاہلوں سے، اور نیکی کا حکم دیتے رہیے، آپ کا یہی کام ہے۔ وَإِمَّا يَنزَغَنَّكَ مِنَ الشَّيْطَانِ نَزْغٌ فَاسْتَعِذْ بِاللَّهِ، اور اگر شیطان آپ کو کوئی خیال دل میں ڈال کے آپ کو چوکا لگائے، آپ کے دل میں کوئی چیز چبھے، کوئی خیال چبھے، تو فوراً تعوذ پڑھا کرے، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم انہ سمیع علیم، کیونکہ اللہ تعالیٰ سننے والا، علم والا ہے، وہ جانتا ہے کہ یہ خیالات شیطان پیدا کر کے آپ کو پریشان کر رہا ہے۔ ان الذین اتقوا اذا مسهم طائف من الشیطان تذکروا فاذا هم مبصرون۔ پھر اللہ تعالیٰ نے تعریف بھی فرمائی ہے ایسے لوگوں کی کہ جو لوگ پرہیزگار ہیں، جب ان کو کوئی ایسا خیال آتا ہے جو شیطان کی طرف سے ہوتا ہے، شیطان کیونکہ سارے پریشان کن خیالات جو ہوتے ہیں وہ شیطان ہی ڈالتا ہے انسان کے ذہن میں، تاکہ بندہ پریشان رہے، اور جب پریشان ہوگا تو مایوس ہو جائے گا، اور مایوس ہو جائے گا تو کفر میں چلا جائے گا، کیونکہ اسلام میں مایوسی کفر ہے۔ تو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں جو میرے پرہیزگار بندے ہیں، جب ان کو کوئی خیال آتا ہے شیطان کی طرف سے تو وہ اللہ تعالیٰ کو یاد کرتے ہیں۔ فَإِذَا هُمْ مُبْصِرُونَ، پھر جیسے ہی وہ اللہ تعالیٰ کو یاد کرتے ہیں تو ان کے اندر بصیرت پیدا ہو جاتی ہے، وہ جو دماغ کے اوپر خیالات کا ایک غلاف چڑھا ہوتا ہے وہ اتر جاتا ہے، اور دماغ سوچنے سمجھنے کے قابل ہو جاتا ہے، بصیرت اللہ تعالیٰ ان کو عطا فرما دیتے ہیں۔ وَإِخْوَانُهُمْ يَمُدُّونَهُمْ فِي الْغَيِّ ثُمَّ لَا يُقْصِرُونَ، حالانکہ ان کے بھائی یعنی ان کے جو ساتھی ہیں وہ ان کو مسلسل گمراہی کی طرف کھینچ رہے ہوتے ہیں، اور گمراہی کی طرف کھینچنے میں ان کی کوئی کمی نہیں چھوڑتے۔ مطلب یہ ہے کہ آپ اپنے غم کسی سے شیئر کریں نا تو وہ آپ کو مزید پریشان کرنے لگ جاتا ہے کہ ہاں واقعی تم صحیح کہہ رہی ہو، یہ تو حالات تمہارے بڑے خراب ہیں، ان سے نکلنا چاہیے، کچھ کرو اپنا، فوراً اس طرح کی باتیں شروع کر دیتے ہیں، کمی نہیں کرتے شیطان کا ساتھ دینے میں۔ وَإِذَا لَمْ تَأْتِهِمْ بِآيَةٍ قَالُوا لَوْلَا اجْتَبَيْتَهَا قُلْ إِنَّمَا أَتَّبِعُ مَا يُوحَىٰ إِلَيَّ مِن رَّبِّي۔ پھر مشرکین سے شکوہ اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ جب ان کی طرف کوئی معجزہ نہیں آتا تو کہتے ہیں کہ تو اس کو کیوں نہیں لے کے آیا، معجزہ تجھے لے کے آنا چاہیے تھا۔ اور اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں آپ جواب دیجئے پیغمبر کہ میں تو صرف اس وحی کی پیروی کرتا ہوں جو میرے رب کی طرف سے میری طرف آتی ہے، یعنی معجزات لانا میرے اختیار میں نہیں ہے۔ اور ھذا بصائر من ربکم وہدی ورحمۃ لقوم یؤمنون، اگر تم معجزات مانگتے ہو، معجزات تمہیں چاہیے، تو یہ قرآن میں جو ہے دلائل سے بھرا پڑا ہے، اس کے اندر بہت زیادہ دلائل ہیں، اور تمہارے رب کی طرف